औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहम नुकात जामिउल अदविया के जो हैं उसमें से जो मेन अहम नुकात है वो यहाँ पर मैं अपनी नोट्स में लिखा हूँ। सबसे पहले कि मवालिद सलासा कहते किसे हैं, तो मवालिद सलासा का नज़रिया बुक़रात ने बताया। नबातात, हैवानात और जमादात को मवालिद सलासा कहा जाता है। इसी तरीके से अगर उमूर तबैया में आता है तो उमूर तबैया में ठोस माए गैस को जो है मवालिद सलासा कहा जाता है। एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है MCQs के अंदर, ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि चर्बी का मिजाज सर्द व तर है। चर्बी का जो मिजाज है ये सर्द व तर है, लेकिन शेखुर रईस बू अली सिन्हा के नज़दीक गर्म व तर है। तो MCQs इस तरीके से बन सकता है कि चर्बी का मिजाज गर्म व तर किस तबीब के नज़दीक है। तो हमको पता होना चाहिए कि शेखुर रईस बू अली सिन्हा के नज़दीक जो है चर्बी का मिजाज गर्म व तर है। इसके साथ एक वहाँ पर पॉइंट दिया हुआ है अक्सीर बदन। अब अक्सीर बदन कहते किसको है, तो आज़ाए रईसा के फ़ेल को जो बेहतर करे, वो दवाएं जो आज़ाए रईसा के फ़ेल को बेहतर करे उसे अक्सीर बदन कहा जाता है। उसमें 3 दवाएं ली गई हैं, एक कुचला है, एक सुम्मुल फ़ार है और एक बिलादुर है। ये मिसाल पूछ सकता है कि अक्सीर बदन की दर्ज झेल दवाओं में कौन है अक्सीर बदन, तो अक्सीर बदन कुचला, सुम्मुल फ़ार और बिलादुर है। इसी तरीके से तिर्याक। अब तिर्याक हम लोग को पता होना चाहिए कि तिर्याक कहते किसको हैं, तो जिसको हम इंग्लिश के अंदर एंटीडोट कहते हैं उसे ही अरबी के अंदर तिर्याक कहा जाता है। यानी जहरों के असर को दूर करने वाली जो दवाएं हैं उन्हें तिर्याक कहा जाता है। अब तिर्याक के अंदर कौन कौन सी दवाएं हैं, तो एक जद्वार है। जद्वार को इम्यूनिटी बूस्टर भी कहा जाता है, क्योंकि जद्वार जो है इम्यूनिटी बूस्ट करने के अंदर बहुत अच्छे फंक्शन भी इस्तेमाल करती है। जद्वार मुहल्लिल औराम भी है, वर्म को तहलील करने में बहुत अच्छे फंक्शन है। इसी तरीके से एक टैबलेट आती है हब्बे जद्वार करके, जिसको अक्सर थायराइड के अंदर इस्तेमाल कराते हैं दूसरी दवाओं के साथ। इसी तरीके से हब्बुलगार, हब्बुलगार जो है ये भी एक तिर्याक है। फिर ज़हर मख्तूम, ज़हर मख्तूम जो है हम पढ़ेंगे, जब आगे हम पढ़ेंगे नबाती मादनी हैवानी दवाएं, तो ये सब वहाँ पर हम पढ़ेंगे कि ज़हर मख्तूम क्या है। गिले अरमनी, गिले अरमनी जो है जो कि एक मिट्टी होती है, इसका भी जो है तिर्याक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। और एक है तिर्याक अरबा, जिसके अंदर 4 अज्जा की शमूलियत की वजह से उसको अरबा का लक़ब दिया गया, तिर्याक अरबा। और एक है तिर्याक फ़ारूक। अब इसको याद रखने का तरीका किस तरीके से है, तो जद्वार, हब्बुलगार, ज़हर मख्तूम, गिले अरमनी, तिर्याक अरबा और तिर्याक फ़ारूक आसानी से याद होने जैसा है। हाँ और जीम से हम याद रख सकते हैं कि हाँ से हब्बुलगार है, जीम से जद्वार है। फिर उसके बाद ज़हर मख्तूम, ज़हर जो है एक तो हमको याद ही होना चाहिए कि तिर्याक जब इस्तेमाल हो रहा है तो उसके लिए ज़हर होगा, तो ज़हर का जब एंटीडोट हम बना रहे हैं तो ज़हर मख्तूम हमको याद हो जाएगा। गिल के अंदर, मिट्टी के अंदर गिले अरमनी, कई सारे गिल हैं। गिल के अंदर, मिट्टी के अंदर कई सारी मिट्टी है, उनके अलग अलग नाम लिए गए हैं, तो गिले अरमनी को याद रखना है। और तिर्याक ही से जो लफ्ज़ बने हैं वो तिर्याक अरबा और तिर्याक फ़ारूक बने हैं। अहम पॉइंट है, अब यहाँ पर जो है अहम 2 पॉइंट है, एक मुंतरिक है और एक गैर मुंतरिक है। अब मुंतरिक ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि दर्ज झेल जो अज्जा दिए हैं इसमें मुंतरिक कौन है और गैर मुंतरिक कौन है, ये हमको पता होना चाहिए। तो मुंतरिक की हमको डेफिनेशन पता होना चाहिए कि मुंतरिक कहते किसको है। तो मुंतरिक ऐसी ठोस चीज़ें जो हथौड़े से मारने के बाद भी उनके जुज़ अलहदा ना हो, यानी जो अज्जा उनके अंदर है उनको हथौड़े से हम जब मारेंगे उन पर हथौड़ा, तो उनके अज्जा जब अलग नहीं होंगे, अलहदा नहीं होंगे, तो ऐसी जो दवाएं होगी, ऐसी जो चीज़ें होगी उनको मुंतरिक कहा जाएगा। जैसे सोना, चांदी, लोहा, ये जो हुए मुंतरिक की मिसालें हैं। इसी तरीके से गैर मुंतरिक कहते किसको है, तो मुंतरिक के जो हथौड़े के वार से जो है जिनके अज्जा अलग नहीं हो रहे, तो इसी तरह गैर मुंतरिक के उसका उलट हो जाएगा कि जो अज्जा, जो चीज़ें हथौड़े के वार से जिनके अज्जा अलहदा अलहदा हो जाए, यानी बिखर जाए, रेज़ा रेज़ा हो जाए, टूट जाए, मुकम्मल तरीके से जो है नष्ट व नाबूद हो जाए, यानी टूटकर अलहदा हो जाए, अलग हो जाए, ऐसी जो चीज़ें होगी उनको गैर मुंतरिक कहा जाएगा। जैसे गंधक हो गया, फिटकरी हो गया,
फिर इसी तरीके से और दूसरी चीज़ें होगी, पत्थर हो गया, फिर कई सारी चीज़ें इस तरीके से हम मिसाल में गैर मुंतरिक की ले सकते हैं। अब मिजाज क्या है? मिजाज हमने पढ़ चुके हैं उमूर तबैया के अंदर कि जब दो या दो से ज़ायद अज्जा बैक वक्त आपस में फ़ेलो इन्फ़ियाल करते हैं और उसके साथ तीसरी जो नई कैफियत पैदा होती है वो मिजाज कहलाती है। इसी तरीके से मिजाज अदविया अब है क्या? तो मिजाज अदविया जो स्टूडेंट जो है अभी सेकंड ईयर के एग्ज़ाम दे रहे हैं वो भी ऐड हो गए यहाँ पर। तो ये जान लीजिए कि मिजाज अदविया की तारीफ़ क्या है, कि मिजाज अदविया वो मिजाज जो दवाओं को उनकी कैफियत फ़ाइला और मुनफ़ाइला की बुनियाद पर हासिल होता है। मैंने बताया था कि दो कैफियत फ़ाइला है और दो कैफियत मुनफ़ाइला है। कैफियत फ़ाइला में हरारत और बरूदत है, कैफियत मुनफ़ाइला के अंदर रुतूबत और यबूसत है। इस तरीके से जो है दो जमातों में कैफियत को तकसीम किया गया है, कैफियत फ़ाइला और मुनफ़ाइला। तो उनके अंदर जो है कैफियत फ़ाइला और मुनफ़ाइला के अंदर जो मिजाज होगा कि उनके मिलने की वजह से जो भी मिजाज बनेगा वो मिजाज अदविया कहलाएगा। इसी तरीके से कि मिजाज अदविया को दो जमातों में तकसीम किया है, मिजाज उला जिसको मिजाज असली भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है कि मिजाज असली किसे कहते हैं, तो हमको पता होना चाहिए कि मिजाज जो है मिजाज असली जो कहते हैं ये मिजाज उला को कहते हैं। और जो दवाओं का मिजाज जो है मिजाज उला रहता है उन दवाओं को मुफर्रदुल कुवा कहा जाता है। अब मिजाज उला कहते किसे हैं? सबसे पहले इसकी डेफिनेशन कि वो दवाएं जिसमें फ़ेल व इन्फ़ियाल के बाद मखसूस कैफियत यानी एक ख़ास कैफियत हासिल होती है उसे जो है मिजाज उला कहा जाता है, उसे मिजाज उला कहा जाता है। और जो दवाओं का मिजाज उला रहेगा, मिजाज जो है मिजाज उला रहेगा, उस दवाओं को मुफर्रदुल कुवा कहा जाता है। मिजाज उला की दवाओं को क्या कहा जाता है? तो मुफर्रदुल कुवा कहा जाता है। इसी तरीके से मिजाज सानी क्या है? तो अदविया के अज्जाए तरकीबी में यानी वो दवाएं जिनके अंदर जो भी दवाएं हैं उनके अज्जाए तरकीबी के अंदर मिजाज उला पाया जाए, यानी मिजाज उला पाया जाए मतलब कि मिजाज उला की हरारत, बरूदत, रतूबत या यबूसत, इनके साथ साथ जो है जो भी मिजाज पाया जाएगा वो जो होगा मिजाज सानी कहलाएगा। अब उनकी जो दवाएं होगी इसके अंदर इम्पॉर्टेंट सिर्फ यही पॉइंट रखने का है कि दवा जो होगी मिजाज सानी की उनको क्या कहेंगे? तो मिजाज उला की जो रहेगी उनको मुफर्रदुल कुवा कहेंगे जो दवाएं रहेगी, और मिजाज सानी की जो दवाएं रहेगी उसे मुरक्कबुल कुवा कहा जाएगा। इसी तरीके से जब हम उसूल तिब पढ़ते हैं तो उसूल तिब के अंदर एक अहम पॉइंट अंदर हमको मिलता है कि जौहर फ़ाल या जौहर असली किसे कहा जाता है। तो हमको ये पता होना चाहिए कि दवा का वो जुज़ जो कवी और गालिब होता है, कवी कहते हैं ताकतवर और गालिब आता है सारी कुव्वतों के ऊपर गालिब आता है, उसे क्या कहते हैं? जौहर फ़ाल या जौहर असली कहा जाता है। ये क्वेश्चन MCQs के अंदर आ सकता है कि दवा का जो जुज़ कवी होता है उसे क्या कहते हैं? तो जौहर फ़ाल या जौहर असली कहते हैं। इसी तरीके से मिजाज सानी, अब मिजाज सानी को दो जमातों में तकसीम किया गया है, मिजाज सानी मुस्तहकिम और एक है गैर मुस्तहकिम। अब मुस्तहकिम कहते किसे हैं ये हमको पता होना चाहिए। जब एक डेफिनेशन पता होगी तो दूसरी खुद ब खुद हमको याद हो जाएगी। एक डेफिनेशन को जब हम समझ लेंगे तो दूसरी डेफिनेशन खुद ब खुद हमको याद हो जाएगी। अब मुस्तहकिम कहते हैं कि ऐसी दवाएं या ऐसी चीज़ें जो आग की हरारत देने के बाद भी उनके अज्जा जो जुज़ है आपस में मिले हुए वो अलहदा नहीं होंगे, उन्हें कहते हैं मुस्तहकम। मिजाज सानी मुस्तहकम, जिनके अज्जा जो है आपस में आग देने के हरारत देने के बाद भी जो अज्जा है उनके वो अलहदा नहीं होंगे। जैसे सोने को हम आग देंगे, हरारत देंगे, तो हरारत देने के बाद वो पिघलेगा ज़रूर, लेकिन जो है वो अलग नहीं होंगे, उसके जो अज्जा उसके अंदर मौजूद है वो अलग नहीं होंगे, अलहदा उससे जुज़ नहीं होंगे। इसी तरीके से गैर मुस्तहकम कहते किसे हैं कि वो दवाएं या वो चीज़ें जिनको जो है हरारत देने से या पानी में मिला देने से
یا اور کوئی عمل کر دینے کی وجہ سے ان کے جو اجزاء ہے وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں، انہیں جو ہے کیا کہتے ہیں، غیر مستحکم کہتے ہیں، مزاج ثانی غیر مستحکم کہتے ہیں۔ جس طریقے سے ہم نے پڑھا ہے منطرق اور غیر منطرق، کہ منطرق کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو اجزاء ہے وہ ہتھوڑے کی چوٹ سے جو ہے ریزہ ریزہ نہیں ہوتے، اور غیر منطرق کے اندر ریزہ ریزہ ہو جائے گے۔ اسی طریقے سے یہاں پر بھی ہے کہ مستحکم کے اندر کہ ان کے اجزاء جو ہے وہ الگ نہیں ہوگے، اور غیر مستحکم میں اجزاء الگ ہو جائے گے۔ یہ کوشچن آ سکتا ہے کہ مزاج ثانی غیر مستحکم کو کتنی جماعتوں میں تقسیم کیا گیا ہے؟ تو ہم کو پتہ ہونا چاہیے کہ 3 جماعتوں میں تقسیم کیا گیا ہے: رخوِ مطلق، رخوِ جدن اور رخوِ بافرات۔ اب اس کو یاد کس طریقے سے رکھا جائے، یہ ہمارے لیے یاد رکھنا سب سے اہم ہے۔ تو آگ پر جلا کر جو چیزیں علیحدہ کی جائے گی وہ ہے رخوِ مطلق۔ رخوِ مطلق کہ آگ پر جلا کر اس کے اندر کے جز کو علیحدہ کرنا، جیسے بابونہ جو ہے اس کو آگ پر جب حرارت دی جائے گی تو اس کے اندر کے محلل وہ قابض جز جو ہے دونوں بھی جز علیحدہ ہو جائے گے، ٹوٹ جائے گے، الگ ہو جائے گے۔ اسی طریقے سے رخوِ جدن۔ اب رخوِ جدن کہتے کسے ہیں کہ وہ چیزیں جن کو پانی کے اندر، جو دواؤں کو پانی میں ڈالنے کے بعد ان کے جو ہے جو اجزاء رہے گے وہ علیحدہ ہو جائے گے، کچھ دواؤں کے اندر آ جائے گے، کچھ پانی میں آ جائے گے۔ جیسے رخوِ جدن کہ پانی میں جوش جب دیں گے ہم تو جوش دینے کے بعد ان کے اجزاء علیحدہ ہو جائے گے۔ جس طریقے سے میں نے مثال لیا ہوں مسور کی دال۔ اب مسور جو ہے، ہم مسور کو جب پانی میں ڈالتے ہیں تو مسور کے اندر 2 جز پائے جاتے ہیں، ایک محلل ہے اور ایک قابض ہے۔ تو کیا ہوگا کہ جو قابض جز رہے گا جو وہ دوا کے اندر رہے گا، اور جو محلل رہے گا وہ جز کائے میں آ جائے گا، پانی کے اندر حل ہو کر آ جائے گا۔ اسی طریقے سے کہ جوش دینے کے بعد جو دوائیں پانی میں جوش دینے کے بعد ان کے اجزاء الگ ہو جاتے ہیں، ان کو جو ہے رخوِ جدن کہا جاتا ہے۔ مثال کو مسور سے یاد رکھیے۔ رخوِ بافرات۔ اب تیسری قسم آتی ہے رخوِ بافرات۔ رخوِ بافرات ایسی دوائیں کہ جن کو جوش دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ صرف ان کے اجزاء پانی میں دھونے کی وجہ سے ہی علیحدہ ہو جاتے ہیں، ایسی دواؤں کو رخوِ بافرات کہا جاتا ہے۔ جیسے ہم نے کتابوں کے اندر پڑھا ہے، جب القانون فی الطب پڑھو گے یا دوسری کتابوں کا مطالعہ کرو گے تو اس میں ہم کو جب پتہ چلتا ہے کہ صیدلہ کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ برگ کاسنی جو ہوتا ہے، برگ کاسنی کو اطباء دھلنے سے منع کرتے ہیں۔ کیوں دھلنے سے منع کرتے ہیں؟ کیونکہ جب ہم دھلتے ہیں اس کو تو اس کے اندر کا جو محلل جز ہوتا ہے وہ پانی کے ساتھ علیحدہ ہو جاتا ہے، اسی لیے جو ہے کاسنی کو ڈائریکٹلی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ٹاپک ہے کہ سمی دوائیں، جس کو پوائزنس دوائیں کہا جاتا ہے۔ سمی ایک ہی ورڈ سے 2 لفظ بنے ہیں، ایک سمی دوائیں ہے جس کو سمی دوا کہا جاتا ہے، اور ایک سم مطلق ہے جس کو زہر خالص کہا جاتا ہے۔ اب سمی جو دوائیں ہوگی وہ 2 طریقے سے وہ جو کرے گی کیفیات کی بنیاد پر اثر کرے گی، یعنی اس کے اندر جو کیفیات پائی جاتی ہیں اس کے ذریعے وہ اثر انداز ہوتی ہے باڈی کے اوپر۔ اور یہ جو دوائیں ہوتی ہیں سمی دوائیں، ان کے اندر مسہل جز پایا جاتا ہے، اسی وجہ سے جو ہے ہم اس کو دواً استعمال کرتے ہیں۔ اب دوسری ایک کوشچن یہ آ سکتا ہے کہ مسہل جز زیادہ دینے کی وجہ سے، سمی دوائیں زیادہ دینے کی وجہ سے، پوائزنس دوائیں زیادہ دینے کی وجہ سے، جس کو چوتھے درجے کی دوائیں کہتے ہیں، جب وہ ہم مریض کو زیادہ دیں گے جس کی وجہ سے اسہال ہوگے اور اس اسہال کے سبب اس کی موت واقع ہو جائے گی۔ یہ سمی دواؤں کے تعلق سے ہم نے دیکھا ہے۔ اسی طریقے سے اب سم مطلق کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ سم مطلق کہتے کسے، جس کو زہر خالص کہا جاتا ہے۔ اب زہر خالص کا ایسا ہوتا ہے کہ جس طریقے سے ہم نے ذوالخاصہ پڑھا ہے کہ جو صورت نوعیہ کی بنیاد پر اثر انداز ہوتی ہے، اسی طریقے سے سم مطلق بھی ہوتا ہے کہ جو صورت نوعیہ کے ذریعے بدن کے اندر داخل ہوتا ہے اور انسان کو جو ہے ہلاک کر دیتا ہے۔ اور یہ کوشچن آ سکتا ہے کہ سم مطلق کا استعمال کیسے نہیں ہوتا ہے؟ تو دواً جو ہے سم مطلق کا استعمال نہیں ہوتا ہے۔ یہ کوشچن یاد رکھنا ہے۔ دوائیں سمی جو ہے ان کا استعمال ہوتا ہے، سمی دواؤں کا استعمال جو ہے دواً ہوتا ہے،
لیکن سم مطلق کا نہیں ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے جو ہے سم کے تعلق سے دیے ہوئے سم غذا کوشچن گھما سکتا ہے، تو ہم کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو دواءً استعمال نہیں ہوتی ہے وہ چیز ہے سم مطلق۔ آج ایک کوشچن ڈالا تھا غذائے دوائی اور دوائی غذائی کے تعلق سے، یہ بہت اہمیت کا حامل ہے، اس کو سمجھانا جو ہے بہت امپورٹنٹ سمجھتا ہوں میں، کہ کس طریقے سے ہم کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ دوائی غذائی ہے یا غذائے دوائی ہے۔ تو آخر میں ہم پڑھیں گے، سب سے پہلے ہم کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ دوا، غذا اور ذوالخاصہ کہتے کسے ہیں۔ تو دوا جو ہے کہ جو بدن کے اندر جانے کے بعد بالکیفیت کی بنیاد پر، کیفیت کی بنیاد پر اثر انداز ہوتی ہے، اسے دوا کہتے ہیں۔ غذا جو بالمادہ اثر انداز ہوتی ہے اور بدن کے جز کے ساتھ تحلیل ہو جاتی ہے، بدن کے جزء بدن بن جاتی ہے، اسے غذا کہتے ہیں۔ یہ بات میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ایم سی کیو پوچھ سکتا ہے کہ بدلے ما تحلل کیا ہوتا ہے بدن کے ساتھ، یا پھر یہ پوچھ سکتا ہے کہ کیفیات کی بنیاد پر کون اثر انداز کر سکتی ہے۔ اس طریقے سے کوشچن پوچھ سکتا ہے جس طریقے سے میں ایم سی کیوز میں پوچھا ہوں۔ اب بات آتی ہے ذوالخاصہ کی، تو ذوالخاصہ جو ہے یہ صورت نوعیہ یا بالجوہر کی بنیاد پر جو ہے اثر انداز ہوتی ہے، اور اس کا مقصد غذا و دوا کی تکمیل کرنا ہے۔ غذا و دوا کی جو تکمیل کرتی ہے وہ ذوالخاصہ ہے۔ اسی طریقے سے کہ جو چیزیں بدن میں فعل و انفعال کرتی ہے ان کو 6 قسم میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایک ہے غذائے مطلق، اسی طریقے سے ایک ہے دوائے مطلق، اور ایک ہے سم مطلق جس کو زہر خالص کہا جاتا ہے۔ یہ ہم نے پڑھا ہے، میں نے بتایا ہوں کہ زہر خالص جس کو سم مطلق کہا جاتا ہے، ہم اس کو دواءً استعمال نہیں کرتے ہیں۔ اب آتا ہے غذائے مطلق کیا ہے۔ اب آتی ہے کہ جزء بدن۔ اب غذائے مطلق کیا ہے کہ غذائے مطلق کہتے ہیں کہ جو جزء بدن بن جائے ان چیزوں کو غذائے مطلق کہا جاتا ہے، جیسے گوشت ہو گیا، انڈا ہو گیا، اسی طریقے سے ماؤ الحم ہو گیا، یہ سب جو ہوئے مثالیں ہوگی، یہ غذائے مطلق کی ہوگی۔ اب دوائے مطلق ہے کیا کہ جو بدن میں تبدیلی پیدا کرے لیکن جز نہ بنے، بدن کا جز نہیں بنے گی، ایسی چیزیں جو ہے جو دوائے مطلق ہوگی وہ بدن کا جز نہیں بنتی ہے۔ جس طریقے سے ہم نے دوا کے اندر کیا ہوتا ہے کہ دوا جو ہے اپنا اثر بدن کے اندر دکھانے کے بعد بدن سے خارج ہو جاتی ہے، ان کو کہتے ہیں دوا، اور غذا جو ہے جزء بدن بن جاتی ہے یا پھر جو ہے بدن کے ساتھ بدلے ما تحلل کر لیتی ہے، اس کے ساتھ تحلیل ہو جاتی ہے بدن کے جز کے ساتھ، بدن کے افعال کے ساتھ۔ اور سم مطلق جس کا دوسرا نام جو ہے زہر خالص ہے، جو صورت نوعیہ کی بنیاد پر اثر کرتی ہے اور یہ جو ہے انسان کو ہلاک کر دیتی ہے۔ وہ کون سی چیز ہے جو انسان کو ہلاک کر دیتی ہے؟ تو ہم کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ سم مطلق ہے جس کو زہر خالص کہا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے غذائے دوائی، اور ایک ہے دوائے غذائی، اور ایک آتا ہے غذائے معتدلہ جس کے اندر اعتدال کی صورت میں جو ہے ساری کیفیتیں ہوگی۔ اب غذائے دوائی ہے کیا؟ جس میں غذائی اجزاء زیادہ ہوں اور دوائی اجزاء کم ہوں۔ جیسے ہم کھاتے ہیں، گیہوں کھاتے ہیں، چنا کھاتے ہیں، مچھلی کھاتے ہیں، یہ چیزوں کے اندر جو ہے غذائی اجزاء پروٹین یہ وغیرہ زیادہ رہے گی، لیکن دوائی اجزاء اس میں کم پائے جاتے ہیں۔ اور دوائی غذائی کے اندر یہ ہوگا کہ دوائی اجزاء زیادہ ہوگے اور غذائی اجزاء کم ہوگے، ایسی چیزوں کو دوائی غذائی کہا جاتا ہے۔ جیسے خرفہ ہو گیا، پودینہ ہو گیا، یہ چیزیں، کشنیز ہو گیا جس کو ہم جو ہے یہ کہتے ہیں دھنیا کہتے ہیں، تو یہ کشنیز جو ہے، کشنیز سبز کو جو ہے ہم دوان استعمال کرتے ہیں سکھا کر۔ اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو غذائے دوائی کی مثال، دوائے غذائی کی مثالیں ہیں، یہ ہم کو یاد رہنا چاہیے۔ یہاں پر امید کرتا ہوں کہ بہت سارے ٹاپک میں کور کیا ہوں، انشاءاللہ سمجھ میں آئے ہوگے۔